अस्सलाम वालेकुम। दो टोक के साथ मैं हूं वक़ारुल हसन। अपोजिशन की चीखो पुकार और अवाम की आहो पका के बावजूद अपोजिशन के जितने भी इस वक्त मामला थे सब कुछ सामने तमाम हरबे इस्तेमाल कर लिए, लेकिन मिनी बजट पास हो गया। लेकिन इस मिनी बजट के बाद क्या महंगाई का तूफान आएगा ये तो आने वाले वक्त में हमें पता चल ही जाएगा, क्योंकि 15 जनवरी के बाद कहा जा रहा है कि पेट्रोलियम प्राइसेस बढ़ सकती हैं और इस पर शहबाज शरीफ साहब ने भी कह दिया है कि अगर ऐसा हुआ तो शदीद एहतजाज किया जाएगा। दूसरी तरफ इस वक्त जो मिनी बजट है जिसके बारे में कहा जा रहा था कि इसकी वजह से महंगाई का एक तूफान आ सकता है, तो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जानिब से भी कुछ तरमीम और कुछ सिफारिशात पेश की गई थी और 11 निकात उन्होंने पेश किए थे, जिस पर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान को मुतमईन कर दिया गया था। लेकिन हमने ये देखा कि उस इत्मीनान के बाद जिस तरह से असेंबली में बिल पास हुआ है, अपोजिशन मुस्तकिल शोर शराबा करती रही, जबकि खान साहब के आने पर ज़बरदस्त तरीके से डेस्क बजा के हुकूमती हल्के जो हैं उन्होंने उन्हें वेलकम भी किया और आखिरकार जब भारी अक्सरियत से बिल मंजूर हो गया तो उसके बाद उस शोर शराबे का कोई फ़ायदा नज़र नहीं आया। लेकिन कहा यह जा रहा है अपोजिशन की जानिब से कि हम अभी भी टफ टाइम देंगे। लेकिन अगर हुकूमती हल्कों की बात करें तो जहाँ पर खान साहब और उनके साथ जो दीगर लोग थे उनका इजलास हुआ, उस इजलास की जो अंदरूनी कहानी सामने आई है उसमें यह पता चला है कि खटक साहब और खान साहब के दरमियान कुछ गर्मा गर्मी का माहौल पैदा हुआ था, जबकि हमाद अजहर साहब भी और खटक साहब भी आपस में उलझ पड़े थे। जिसके बाद जो खटक साहब हैं वो इस इजलास को छोड़कर चले गए थे, लेकिन उनको खान साहब ने दोबारा से वापस बुला लिया और उसके बाद इजलास तो मुकम्मल हुआ। लेकिन उस गर्मा गर्मी के अंदर अंदाज़ा ये होता है कि पीटीआई के अंदर भी कुछ घबराहट का कुछ अंसर नजर आ रहा है और टूट फूट का अमल शायद के शुरू हो रहा है, क्योंकि मुख्तलिफ लोग जो हैं वो अपनी डायरेक्शन सेट करते हुए भी नजर आ रहे हैं। सिंध की बात करें अगर, शहर कराची 12 रोज के अंदर जिस तरह से स्ट्रीट क्राइम की वारदातें बढ़ी हैं और 5 से जायद अफराद जो हैं अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठे हैं, 3.5 करोड़ से जायद की डकैतियाँ जिसमें पैसे भी गए हैं, लैपटॉप है और कीमती अशिया और सामान है, और उसके साथ साथ जो डकैत हैं जाते जाते कीमती जानों को लेकर चले गए। जिसके बाद गवर्नर सिंध का बयान ये आता है कि हर गली और हर कोने पर पुलिस वाले को नहीं खड़ा किया जा सकता, लेकिन बेहतर इंतजाम करना सिंध हुकूमत की जिम्मेदारी है। सिंध हुकूमत इसमें क्या नाकाम हो चुकी है? स्ट्रीट क्राइम बढ़ता जा रहा है जिसकी वजह से लोगों को इस वक्त खौफ और हरास की एक कैफियत में मुब्तला है कि एक तरफ महंगाई बढ़ रही है, दूसरी तरफ जो है वो स्ट्रीट क्राइम बढ़ रही है। तो क्या स्ट्रीट क्राइम का ताल्लुक उस बढ़ती हुई महंगाई से तो नहीं है कि स्ट्रीट क्राइम के अंदर वो लोग अब मुलव्वस होना शुरू हो चुके हैं जिनके घर में खाने को कुछ नहीं है? अगर ये सूरत हाल है तो खुदा न खास्ता खाना जंगी की जानिब पहला कदम कुछ इसी तरह का होता है। जब किसी के घर में खाने को कुछ ना हो, महंगाई की वजह से वो खरीदारी ना कर सकता हो, तो वो दूसरे से छीना झपटी शुरू कर देता है। तो खुदा ना करे कि कोई इस तरह की सूरत हाल हो। मेहमानों का तारुफ मैं आपको कराता चलूं कि हमारे साथ मौजूद हैं पीएसपी से जनाब राजा राशिद अली एडवोकेट साहब। जनाब आपका शुक्रिया कि आप तशरीफ लाए। इनके साथ तशरीफ रखते हैं अब्दुल नबी बरोही साहब, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ है। सर आपका बेहद शुक्रिया। आप लोगों के साथ अभी गुफ्तगू का सिलसिला हम आगे बढ़ाएंगे, लेकिन एक छोटा सा ब्रेक है। ब्रेक के बाद वापस हाजिर होते हैं। देखते रहिए मेट्रो वन न्यूज़। वेलकम बैक। प्रोग्राम में हम जो बात कर रहे थे, हमने जो अपना बयानिया इस वक्त पेश किया कि क्या इस तरह की सूरत हाल जहां पर हर ताकतवर कमज़ोर से अपना हक छीनने की कोशिश शुरू कर दे, उसको ऐसा लगे कि इसके पास मेरा हक मौजूद है, अगर मैंने इससे अपना हक की रोटी नहीं छीनी तो मैं या मेरे बच्चे भूखे मर सकते हैं। तो ये जो है बड़ी ख़तरनाक एक सूरत हाल है। इस वक्त जो वफाकी हुकूमत है बजट पे बजट और मिनी बजट जिस तरह से ला रही है, जिस तरीके से महंगाई बढ़ रही है और जिस तरह से स्ट्रीट क्राइम बढ़ रहे हैं, इस पर हम बात करेंगे। राजा राशिद अली एडवोकेट साहब, ये फरमाइएगा कि क्या आपको इस तरह की सूरत हाल नजर आ रही है कि 12 रोज के अंदर 5 कीमती जानें जो हैं वो जा चुकी हैं, 3.5 करोड़ से ज्यादा की डकैती हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, बात यह है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो सिटीजन्स हैं उनके जो फंडामेंटल राइट्स हैं, आर्टिकल 8 से लेके 28 तक, 8 to 28 आप ये कह लें, जब तक ये जो फंडामेंटल राइट्स हैं इनको इंश्योर नहीं करेंगे, जो कॉन्स्टिट्यूशन ने गारंटी किए हुए हैं, जब तक शहरियों को उनके डोर स्टेप पे ये सारी चीज़ें आप प्रोवाइड नहीं करेंगे, तब तक ये जो इस्तेहसाल की जो कैफियत है या कंडीशन है ये बिल्कुल रहेगी। इसको आप रूल्ड आउट नहीं कर सकते। उसमें ये हुआ है गुज़श्ता 30 साल, 40 साल, 50 साल। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जो पॉलिटिकल पार्टीज ये इस गवर्नमेंट के अंदर रही हैं, चाहे ओपोजिशन में रही हैं गुज़श्ता दहाइयों के अंदर, उन्होंने बजाय डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होने के
کانسٹیٹیوشن کے اندر جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں آرٹیکل 8 سے لے کے 28 تک 8 to 28 ان کو انشور نہیں کیا کہ لوگوں کو ان کے حقوق جو ہیں وہ ان کے ڈور سٹیپ پہ ملے. اور اس کے علاوہ جو ایک بڑی چیز تھی چلیں ایک تو گورنمنٹ کے جو پلرز تھے اس کے اوپر بھی کام نہیں کیا گیا کہ طریقہ کار کیا ہے. جیسے ابھی پیپلز پارٹی ہے 10,242 ارب یہ 13 سال کے فگر ہے این ایف سی ایوارڈ کے تحت. ابھی 50 سال پیچھے چلے جائیں پیپلز پارٹی کو 13 سال کی پارٹی تو نہیں ہے. ابھی 50 سال پیچھے چلے جائیں اگر 13 سال میں 10,242 ارب لیے ہیں تو 50 سال میں کتنا این ایف سی ایوارڈ سے ان کو پیسہ ملا. کیا اس حساب سے ایز پر آرٹیکل 8 to 28 انہوں نے ان آرٹیکلز کے تحت یہ جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے تحت لوگوں کو یہ سہولیات ان کے ڈور سٹیپ تک پہنچائیں. سٹینڈرڈ آف لیونگ جو ہے کیونکہ روٹی کپڑا مکان کا تو نارا لگایا تھا لیکن اس کے بعد جو ہے وہ چیز نظر نہیں آئی. اچھا میں بروئی صاحب کی طرف جاؤں گا. بروئی صاحب یہ فرمائیے گا کہ آج قومی اسمبلی میں جس طریقے سے بل پاس ہوا ہے اپوزیشن صرف شور کرتی رہ گئی تو جناب کیا حکمت عملی تھی آپ کی؟ نہیں وہاں پہ تو اگر صحیح طریقے سے گنتی ہوتا تھا پھر پتہ چل جاتا تھا. آپ کو پتہ ہے جب گنتی شروع ہو گیا تو اپوزیشن کے ووٹ زیادہ تھے. پھر ان لوگوں نے بولا کہ نہیں ہاتھ کھڑا کرو یا ہاں کرو یا نہ کرو. تو یہ سارا ڈرامہ بازی ہوا باقی کچھ نہیں. ان لوگوں نے جو ہے نا ابھی بھی نہیں لیکن آپ کی تو حکمت عملی تھی کہ ہم کسی طریقے سے اس بل کو روکنے کی کوشش کریں گے. وہ حکمت عملی تو ناکام ہو گئی. نہیں تو ناکام نہیں ہوا ہے. ہم اب بھی عوام کے ساتھ ہے. دیکھو یہ حکومت اپنی وزن سے خود گر رہی ہے. ان کے اندر لڑائی شروع ہوا ہے. یہ ابھی آج آپ نے ان کا جو ہے نا ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے کہا کہ ان کی اندرونی جو ہے نا کہانی بھی سامنے آ گئے اور انشاءاللہ ایک ہفتے کے اندر یہ اور لڑیں گے. اچھا یہ اور لڑیں گے. یہ عمران خان صاحب جو کہہ رہا تھا کہ یہ حکومت جو ہے نا جو بین الاقوامی دنیا سے پیسہ لے گا تو ایسا سمجھو وہ حکومت چور ہے. تو آج چور ہے نا یہ نواز شریف پہ الزام لگا رہا تھا چوری کا. آج ان کے وزراء خود ان کو کہہ رہے ہیں. آج ان کے جو ہے نا جو ساتھی ہے جو ان پہ بھروسہ عمران خان نے کیا آج وہ ان کو کہہ رہا ہے کہ بھائی آپ کا جو ہے نا وہ غلط ہے حکومت. آپ صحیح حکومت نہیں کر سکتے ہو. آپ کو ووٹ پختونخوا خیبر پختونخوا سے ملا ہے. آج بلدیاتی الیکشن ہارنے کے بعد ابھی ان کو پتہ چلا. آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ اس طرح کی ساری صورتحال بنی لیکن مولانا صاحب کے ساتھ جو نون لیگ جا رہی تھی اور جس طرح کے سوچ رہی تھی کہ ہم ان ہاؤس تبدیلی کی طرف جائیں گے تھوڑا ڈرانے کی کوشش کریں گے اگر وہاں پہ لوگ کم تھے آپ کے ووٹ زیادہ تھے تو کچھ نہ کچھ تو تبدیلی نظر آتی نا جناب. کہاں پہ قومی اسمبلی کے اندر جو ہے اگر آپ کے جو ہے ووٹ زیادہ ہو جاتے ہیں اور کسی طریقے سے اگر پی ٹی آئی کے کم ہیں جیسا ابھی آپ نے ذکر کیا کہ وہاں پہ لوگ کم تھے پی ٹی آئی کے تو اگر وہاں پہ قومی اسمبلی کا انہوں نے یہ جو بل تھا وہ تو پاس کرا لیا عملی بجٹ لیکن آپ کس طرح سے اس حکمت عملی کو لے کر چلتے کہ نمبر گیم میں جو ہے آپ جیت جاتے ان کے خلاف تو لے کر آتے. صحیح گنتی کے لیے ان لوگوں نے نہیں وہ کیا نا. اچھا صحیح گنتی ان لوگوں نے نہیں کروایا نا. اچھا اپوزیشن احتجاج کیوں کیا؟ اپوزیشن تو کہہ رہا تھا کہ بھائی آپ صحیح طریقے سے ووٹنگ کرو. اچھا لیکن بات یہ ہے کہ آج بالکل یہ حکومت ناکام ہے. 22 کروڑ عوام جو ہے نا اس کو ریجیکٹ کر چکا ہے. اچھا یہ اس کی اپنے وزیر اس کی اپنے جو ہے نا جو سابق وزیر اعلیٰ رہا ہے اور ابھی جو ہے نا وزیر دفاع ہے اور یہ خود اس کو کہہ رہا ہے کہ بھائی آپ ناکام ہو آپ جو ہے نا کچھ نہیں کر سکتے ہو. اب نواز شریف کا جو بیانیہ ہے اور نواز شریف کی جو ہے نا بات ہے وہ درست نکلے نا. ٹھیک ہے اور آج 22 کروڑ عوام جو ہے نا کہہ رہا ہے کہ بھائی اس ملک کی جو ہے نا یہ ضروری ہے کہ ابھی نواز شریف جو ہے نا اس کی مجبوری ہے 22 کروڑ عوام کی نواز شریف ضروری ہے. چلیں یہ آپ کے ذہن میں ایک چیز آئی ہے کہ اس طرح کی صورتحال ہے راجہ صاحب اس وقت جو صورتحال بنی تھی جیسے کہ اس وقت نون لیگ جس طرح سے کانفیڈنٹ تھی اور وہ کہہ رہی تھی کہ جناب ہم تو تبدیلیاں لے کر آ جائیں گے بل بھی پاس ہو گیا ہے ساری صورتحال بھی آپ دیکھ رہے ہیں تو سر کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ بالکل
مطمئن ہو کہ اپنی حکومت پوری کرے گی؟ ہاں دیکھیں جی، ابھی جو کہ فائنینشیل کرائسس کے اندر پاکستان ہے، اس میں کسی پی ٹی آئی کی سیٹسفیکشن یا کسی نون لیگ کی یا کسی بھی پارٹی کی سیٹسفیکشن کا کوسچن نہیں ہے. کوسچن یہ ہے کہ اس بحران کے اندر سے یا صرف آپ نے 5 سال پورے کروانے ہیں کہ جی ان کے 5 سال پورے ہو جائیں، کسی انڈیویجول کو کوئی فائدہ ہو جائے، یہ پرپز نہیں ہے. پرپز یہ ہے کہ اس بحران سے کیسے نکلا جائے. آپ دیکھیں چاہے گورنمنٹ ہے یا اپوزیشن ہے، سب کا پرائم کنسیڈریشن یہ ہونی چاہیے کہ اس بحران سے کیسے نکلے، سارے مل کے اس کی سجیشن دیں. سر ایسے سوال جب کھٹک صاحب نے کیا نا خان صاحب سے کہ جناب آپ تو بحرانی کیفیت کی طرف لے گئے، تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ اپوزیشن کے ساتھ مل کر کسی کو وزیر اعظم بنا لیں. انہوں نے تو اوپن یعنی کہ ایک طرح سے دے دیا، انہوں نے رائے دے دی. وہ دیکھیں نا، مین شخصیت کوئی بھی ہو، پرائم منسٹر کوئی بھی ہو، آپ یہ دیکھیں نا اسٹیٹ آف پاکستان جو ہے وہ آل آف سڈن یہ کنڈیشن تو نہیں ہوئی نا، آل اوور نائٹ تو نہیں ہوئی کہ وہ کل 2 دنوں میں یہ ہو گیا ہے، 2 سالوں میں ہو گیا ہے. یہ پوری ہسٹری ہے. اس کے اندر ہمیں آج بیٹھ کے آج بھی ہم نے بیٹھ کے کوئی پلان نہیں کیا. یہ پچھلے پروگرام میں بھی میں نے کہا کہ نیشنل ایکشن پلان جیسی ہے، ایسی نیشنل ڈیولپمنٹ پلان بنایا جائے. جب تک یہ آپ نہیں کریں گے، اس میں شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم جیسے انٹرنیشنلی ہوتا ہے، آپ اس کے اندر پلان دیں اور جو بھی پولیٹیکل گورنمنٹ آتی ہے اس کو آپ ٹاسک دیں. جی جو بھی میگا پروجیکٹس ہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک گورنمنٹ آپ کی آ کے اس کو لگائے اور دوسری آ کے اس کو چھوڑ کے کوئی دوسرا پروجیکٹ شروع کر دے. اس سے جو ہے قومی خزانے کو نقصان ہوتا رہا ہے ماضی میں. اور دوسرا یہ جو انیگوریشن کی تختیاں ہیں یہ پروجیکٹس کی، یہ قومی نیشنل ہیروز کی، اس کے اوپر لیجسلیشن ہونی چاہیے، نیشنل ہیروز کے نام پہ لگنی چاہیے. کیونکہ اس میں یہ نہیں ہے کہ کوئی بھی آ کے اس کو کلیم کرے یا اون کرے کہ جی یہ ہم نے کیا ہے، کسی نے اپنی پاکٹ سے نہیں. یہ قومی خزانے سے یہ جو عوام کا پیسہ ہے یہ وہ خرچ ہوتا ہے. اور یہ جو لیڈرز، پولیٹیکل لیڈرز ہمارے سمیت جتنے بھی ہیں، ان کے مائنڈ میں یہ ہونا چاہیے کہ ہم خدمت کرنے کے لیے آئے ہیں، لوگوں کی خدمت. یہ تھوڑی ہے کہ ہم جب کچھ روڈز کے افتتاح کرنے پہنچے تھے ایڈمنسٹریٹر صاحب سندھ میں، تو جو مرتضی وہاب صاحب کہہ رہے تھے کہ جناب پیپلز پارٹی کی حکومت نے یہ روڈ بنا دی ہے، پیپلز پارٹی کی حکومت نے یہ کر. تو سر وہ اپنے تو کلیم کریں گے، وہ تو اپنا ایک بتائیں گے عوام کو کہ ہم نے آپ کے لیے کچھ کیا ہے. فیوچر کی یہ جو فائنینشیل کرائسس ایمرجنسی کی پوزیشن ڈکلیئر ہو چکی ہے پاکستان کی ایک طرح سے. منی بجٹ جو ہے الٹیمیٹلی یہ ایک ایمرجنسی ڈکلیئر ہوئی ہے، کیونکہ آپ کا جو ریگولر بجٹ چل رہا تھا کہ وہ اس چیز کو وہ سسٹین ہی نہیں کر رہا، اس لیے ایمرجنسی کی کنڈیشن کے اندر ہے. تو میں ایک شارٹ ٹرم لانگ ٹرم پلاننگ کی بات کر رہا ہوں کہ اس کے اندر یہ بہت ضروری ہے کہ اس میں پھر صرف خدمت کرنے والے لوگ اس پولیٹیکل سسٹم کے اندر آئیں گے نا، جنہوں نے صرف جن کی تختی بھی نہیں لگے گی اور ان کو ایک پورا پلان. سماجی کارکن الگ ہوتا ہے سر. نہیں، سماجی کارکن کی بات نہیں ہے، یہ تو آپ سماج کی خدمت کرنے والوں کو بالکل ایبسلیوٹلی یہی ہے کہ ایک پولیٹیشین جو ہے وہ سماج، گورنمنٹ آف دا پیپل، فار دا پیپل، بائی دا پیپل، جو اوریجنل اس کی ڈیفینیشن ہے اس کے مطابق ہونا چاہیے. یہ تھوڑی ہے گورنمنٹ آف پرٹیکولر پیپلز 500 جو فیملیز، یہ تو نہیں ہونا. جو پاکستان کے اندر ہے ٹرو ڈیموکریسی کی طرف آئیں اور جو ڈور سٹیپ تک لوگوں کی جو چیزیں ہیں ان کو. ایک شخص جو ہے اپنے گھر سے نکلتا ہے، کچرا پڑا ہوا ہے، گھر میں پانی نہیں آ رہا، اس کی بجلی نہیں آ رہی، گیس. یہ جو انرجی کرائسس ہے یہ کوئی عام چیز نہیں ہے. بجلی، گیس اور پانی کا جو کرائسس ہے یہ بھی ایک بہت بڑا بحران ہے. ایک شخص کو یہ تینوں چیزیں اس کے ڈور سٹیپ پہ چاہیے. ٹھیک ہے، بنیادی چیزوں کی کمی ہے. اچھا بروئی صاحب، یہ جو ملکی مسائل ہیں اس پر لگتا ہے ایسے جیسے حکومت تو ناکام نظر آ رہی ہے لیکن اپوزیشن بھی ناکام ہوئی ہے. نہیں، اپوزیشن کیوں ناکام ہوا؟ یہ تو حکومت کرتے ہیں. نہیں آپ اس کو کوئی ڈائریکشن نہیں دے پائے. جب ہماری حکومت تھی 2013 میں، جب پیپلز پارٹی کا حکومت نے اتنا جو ہے نا کراچی کے اندر ہر جگہ بدامنی تھی، تو نواز شریف نے کہا کہ انشاءاللہ پہلی میری جو ہے نا ترجیح کراچی پہ ہوگی. صحیح ہے. اور یہ دہشت گردی میں ختم کروں گا. ختم ہو گیا اللہ کی فضل و کرم سے. ٹھیک ہے. پھر نواز شریف نے ملک کے جو ہے نا اس کو معیشت کو مستحکم کیا. نواز شریف نے پورا جو ہے نا ملک کے اندر ترقیاتی کام کے جال بچھا دیے، بہت ترقی دے دی. سر ٹھیک ہے، یہ ذرا میں آپ سے مزید جانوں گا کہ اور کیا کیا ترقی کے کام کیے. ایک چھوٹا سا بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक। प्रोग्राम में हम बात कर रहे थे मिनी बजट के हवाले से भी, जो कि इस वक्त कौमी असम्बली से पास हुआ है। क्या वो कसरत राय से पास हुआ है? इत्तेहादी क्या कह रहे थे, उनके मुतालबात क्या थे, बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है अमजद आफरीदी साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ है। सर आपको खुश आमदीद कहेंगे, आपका शुक्रिया जी। बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया जी। अच्छा अमजद आफरीदी साहब, ये फरमाइएगा कि इस वक्त जो सारी सूरत हाल हमने देखी, कौमी असम्बली के अंदर काफ़ी शोर शराबा रहा अपोजिशन की जानिब से और आवाम की जानिब से, रोड्स पे शोर शराबा रहा, उसके बावजूद आखिर मिनी बजट पास हो ही गया। सर क्या ऐसी मजबूरी थी? हर ख्वाहिश ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले जी। तो अभी तक हालात ये थे कि हमारी अपोजिशन पार्टी पीडीएम शोर शराबा मचाया होता है इन्होंने कि इनके पास हम ये मिनी बजट इनको पास नहीं करवाने देंगे। खैर तारीख एक ऐसी है, हमें तारीख नहीं भूलनी चाहिए। मिनी बजट आज से पहले भी पास होते रहे और जिस आईएमएफ के पास पीपल्स पार्टी, नून लीग और गुज़श्ता जमातें जो छोड़ कर गई हैं, तो उसके पास हम फंसे हुए हैं। बदकिस्मती के साथ अगर पाकिस्तान को बने हुए 74 साल पाकिस्तान की उम्र है, तो 64 साल हमारा रिश्ता आईएमएफ के साथ है। तो पहला कर्जा 1958 में हमने लिया था जो $35,000 था। और बदकिस्मती के साथ मैं खाली आपको ये बताता चलूं, पीपल्स पार्टी 9 बार आईएमएफ के पास गई है और नून लीग 5 बार आईएमएफ के पास गई है। बदकिस्मती के साथ मैं आपको बताऊं, 2009 में पीपल्स पार्टी आईएमएफ से के एक प्रोग्राम में $10 अरब का कर्ज लिया और जो पिछली जनरल परवेज मुशर्रफ साहब की हुकूमत थी उससे 9 गुना ज्यादा था। फिर उसके बाद मुस्लिम लीग नून ने 2013 के अंदर $6 अरब का कर्ज लिया और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आइए 2018 में 19 अरब का तजारती खसारा था। जब हमें हुकूमत मिली तो तकरीबन 19 अरब का तजारती खसारा था। आईएमएफ के पास हम गए, $6 अरब का प्रोग्राम था जिसमें 2 अरब हमने लिए। अब हमें बताया जाए कि हम कहां पर सारा मलबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर डाला जाता है। बिल्कुल आफरीद साहब, मामला क्या है? आज हसन खावर साहब ने भी एक बात की। हसन खावर साहब जो पंजाब हुकूमत के तर्जुमान है, कहते हैं कि सिर्फ हम वाहिद पहली हुकूमत थोड़ी है जो आईएमएफ के पास गए। आईएमएफ के पास तो दूसरी हुकूमतें भी गई हैं, लेकिन बात यह है, नहीं एक मिनट बरूई साहब, बात यह आ रही है कि आपसे सवाल इसलिए बन रहा है कि खान साहब ने कहा था कि हम आईएमएफ के पास नहीं जाएंगे, इसलिए ये सवाल बन रहा है कि आप क्यों गए? नहीं जाएंगे, अगर हम क्या तो खुदकशी करेंगे। देखिए मुस्लिम लीग नून 2014 से लेकर 2018 तक 5.4 अरब डॉलर सालाना कर्ज उतारती रही थी। ये आज तहरीक इंसाफ के 3 साल का मैं आपको 2018 से लेकर 2021 तक 9.7 अरब डॉलर सालाना कर्ज हमने उतारा है। इस लिहाज से 3 सालों के अंदर 29 अरब डॉलर जो गुज़श्ता हुकूमतों ने लिया था सूद और जो कर्ज लिए थे वो हमने उतारे। सिर्फ इस साल तहरीक इंसाफ ने 12.5 अरब डॉलर कर्जा उतारा। अब मुझे बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहां पर खड़ी है। और बिल्कुल खान साहब ने बात की थी, उन्होंने कहा कि हम आईएमएफ के पास नहीं जाएंगे। 9 महीने कोशिश भी की। बाकी जो इस खुदकशी का भी कहा था खुदकशी करूंगा, हुकूमतें करती रही है, कर्ज लेते रही है, इस अवाम को सूद में डालती रही है, धकेलती रही है और इस पाकिस्तान का निजाम वहां तक पहुंचा के रखा हुआ है कि हमें ना करते हुए आखिरी में जाना पड़ेगा। लेकिन सर आफरीदी साहब, एक मामला यहाँ पे ये आ रहा है कि खान साहब ये कहते थे कि नून लीग और पीपल्स पार्टी जब तक है तो अरबों रुपए हर महीना जो है करप्शन हो रही है, और जब खान साहब आएंगे तो वो अरबों रुपए की बचत भी होगी। खास तौर पर मुराद सईद साहब तो यही फरमाते थे। तो सर वो जो अरबों रुपए की बचत हुई है, अगर उससे कर्जा उतार देते तो मुनासिब नहीं था? सर नहीं, कर्ज तो देखिए हर साल मैंने अभी आपको तमाम आदात शुमार बताए मैंने आईएमएफ की जानिब हम सालाना जो इनका सूद उतारे 12.5 अरब डॉलर रुपए हम उतार रहे सालाना कर्जा जो इन्होंने दिया। अरबों रुपए तो नहीं बच रहे थे ना, अरबों रुपए तो नहीं बच रहे ना, ऑलरेडी खसारे में था। ये जब हमें हुकूमत मिली उसके बावजूद मुल्क चल रहा, फिर कोरोना आया, मुल्क के हालात चेंज हुए और आज पूरी दुनिया के अंदर इन्फ्लेशन बनी, महंगाई बढ़ी। उसकी वजह से देखिए तमाम चीजों को देखकर मेरे एंकर हजरात से, मीडिया पर्सन, गुजारिश है कि तारीख को दोहराया जाए। जो पुरानी हुकूमतें जो इस मुल्क के साथ तबाही करके, आप देखें ना आज पीपल्स पार्टी भी बड़ी बड़ी बातें करती है असेंबली में खड़े होकर, जो
صرف 14 کروڑ روپے کی تو آگاہی مہم سندھ کے اندر وہ چلاتی رہی چوزوں اور بکریوں کے لیے. سندھ کا سیوریج کا نظام اگر ہم نے 3 نالوں پہ کام نہ کیا ہوتا آج کراچی ڈوب گیا ہوتا دوبارہ پانی کے اندر. جو اور گرین بس جو آپ نے چلائی سر وہ نامکمل قسم کی گرین بس بھی چلائی ہے سر, اس کو اگر کمپلیٹ کر کے چلا لیتے تو زیادہ مناسب ہوتا. نہیں کمپلیٹ ہو گئی ہے گرین لائن بس کمپلیٹ ہو گئی ہے. پہلی بار تاریخ میں یہ نہیں ہے کہ فون پر کام ہو رہا ہے کہ KCR پر کام ہو رہا ہے. دیکھیں بڑے بڑے پروجیکٹ کراچی کے اندر لانچ ہو رہے ہیں جو گزشتہ 13 سالوں میں پیپلز پارٹی نے کیے نہیں. یا تو نمائندہ موجود نہیں ہے پیپلز پارٹی کا, میں ان سے سوال کروں. میں یہی سوال نون لیگ سے ہم نے روڈیں سب سے زیادہ بنائی اس گزشتہ 3 سالوں کے اندر, اور نون لیگ نے جتنے فنڈ سے اپنی روڈیں بنائی تھی ان سے زیادہ اور ان سے کم پیسوں میں ہم نے بنا کر دکھائی. کون سا روڈ بنایا ہے کم پیسوں میں؟ پورے پاکستان میں نہیں, ایک روڈ کا نام بتاؤ. کراچی میں ایک روڈ کا نام بتاؤ. کراچی میں ایک روڈ کا نام بتاؤ. ہاں ایک روڈ کا نام سر ویسے بنائی تو تھی آفریدی صاحب, لیکن وہ بارش میں بہہ گئی تھی. بہت ساری روڈز بنائی. نہیں ابھی بینک سے لے کر سلطان آباد تک روڈ کس نے بنایا مجھے منگو پیر سلطان آباد تک. ابھی اس کا حالت دیکھو, اس کا حالت دیکھو. ابھی تک آپ نے 2 کلومیٹر نہیں بنایا ہے. ڈوب مرو یار, ڈوب مرو. اپنا بروئی صاحب, یہ صحیح طریقہ نہیں ہے. یہ جو گجر نالے کا جو حال تھا 30 سال سے تباہ حال گجر نالے کو ہم نے وہاں پر کام شروع کیا. نون لیگ کے میرے بھائی میرے دوست ہیں, یہ کھڑے ہو جاتے ہیں, یہ کہتے ہیں ہم کراچی کے اندر عمل لے کر آئے. مجھے نہیں پتا کہ کس جگہ بندوق لے کر کھڑے تھے ان کے لیڈران اور کون سی پہاڑیوں پر انہوں نے اسنیپر بٹھائے ہوئے تھے جو امن لے کر آئے. امن یہاں پر پولیس, فورسز, رینجرز اور آرمی کے حضرات امن لے کر آئے جنہوں نے شہادتیں دی, جن کے بچے آج کریڈٹ لے. وہ بات اداروں کے خلاف بولتے بھی ہیں اور کریڈٹ لینے بھی پہنچ جاتے ہیں. چلیے آفریدی صاحب, راجہ صاحب کی جانب آتے ہیں. ان سے جان لیتے ہیں کہ چونکہ آپ فی الحال تو کسی بھی حکومت میں نہیں ہیں, نہ سندھ حکومت میں نہ وفاق میں ہیں جناب. اس وقت جو ساری صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں, ایسے میں کیا آپ سمجھتے ہیں کہ PTI جو ہے وہ آئندہ آنے والے وقتوں میں عوام کو مطمئن کر پائے گی, خاص طور پہ اتحادیوں کے ساتھ کیا ہوگا؟ دیکھیں جی, بات یہ کہ سیٹسفیکشن جو ہے وہ اس ملک کی تب ہوگی جب آپ اس کا جو تیسرا پلر ہے جو لوکل گورنمنٹ سسٹم ہے اس کو اس کے ٹرو اسپرٹ کے ساتھ اس کی امپلیمنٹیشن کریں گے. آرٹیکل 832 140A, ایک تو نمبر 1 یہ چیز. نمبر 2 جو امینڈمنٹس ہم نے دی, ہم تو آپ کو اس کا وے آؤٹ دے رہے ہیں کہ صرف یہ نہیں کرٹیسائز نہیں کر رہے کہ یہ ساری چیزیں وے آؤٹ دے رہے ہیں کہ آپ اس میں لوکل گورنمنٹ کو ایک, جیسے ابھی پیپلز پارٹی نے یہ امینڈڈ بل جو لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2013 کے اگینسٹ لے کے آئے ہیں ابھی 21 کا. تو ابھی دیکھیں نا یہ مائنڈ سیٹ کیا ہے پولیٹیکل پارٹیز کا, اسپیسیفکلی یہ جو پیپلز پارٹی ہے ان کا مائنڈ سیٹ کیا ہے؟ ویڈیرانا مائنڈ سیٹ نہیں ہے جس کے لیکن آپ جو زیادہ تر بات ہے وہ لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے کرتے ہیں. اس کی وجہ یہ تو نہیں کہ مصطفیٰ کمال صاحب جو ہیں وہ میئر تھے کراچی کے, صرف اس لیے آپ یہ کرتے ہیں؟ اگر وہ وزیر اعظم بن جاتے تو شاید آپ ایسی بات نہیں ہے. یہ بات ہم اس لیے کرتے ہیں کہ اس سے وابستہ پاکستان کی 94% آبادی جو ہے لوکل گورنمنٹ سے وابستہ ہے. آپ کی ایلیٹ کلاس کتنی ہے؟ ٹھیک ہے. اچھا, لیکن آپ کو پتا ہے سید غنی صاحب نے ابھی جو پریس کانفرنس کی تھی اس میں انہوں نے کیا کہا مصطفیٰ کمال صاحب سے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں کا وزن ہے نہیں, نہ آپ کا اسمبلی میں کوئی بندہ ہے, نہ وفاق میں ہے. وہ سید غنی صاحب جو کہہ رہے ہیں نا وزن, وہ وزن اس لیے کہہ رہے ہیں کہ 10,242 ارب روپیہ انہوں نے جو NFC ایوارڈ سے لیا ہے اس وجہ سے پیپلز پارٹی, اور وہ انہوں نے ہڑپ کر لیا ہے. اچھا, یہ جو لوگوں کا پیسہ تھا لوگوں کے اوپر لگنا تھا وہ ہڑپ کرنے کی وجہ سے ان کا وزن زیادہ ہو گیا ہے. ہمارا کیونکہ ہم نے 300 ارب روپے کے ساتھ کراچی کے اندر جو کام کیے وہ ہم 12ویں ترقی کرتے ہوئے شہروں میں ہم لے آئے تھے, اسی لیے ہمارا وزن وہ کہہ رہے ہیں کام. ہم تو کمپیریزن صاحب صرف میئر بن سکتے ہیں اور اس سے آگے نہیں جا سکتے. میئر تو نہیں, پاک سرزمین پارٹی کشمیر میں بھی ہے, گلگت بلتستان میں بھی ہم نے الیکشن لڑا. ہماری جو سٹرکچر ہے لاہور میں بھی ہے, فیصل آباد میں بھی ہے, ملتان میں بھی ہے, KPK میں بھی ہے, کوئٹہ میں بھی ہے, پورے پاکستان میں ہے. انشاءاللہ اس پہ ضرور بات کریں گے کہ کتنا اسٹرکچر آپ کا جو ہے وہ تیار ہو چکا ہے. ایک بریک ہے, ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक। प्रोग्राम में हम ये बात कर रहे थे कि इस वक्त जो नून लीग है उसकी पॉलिसीज कहाँ पे जा रही हैं और किस तरफ वो अपने आप को लेकर जाना चाह रहे हैं। अच्छा, इस वक्त जो बल्दियाती तरमीमी बिल की भी बात की थी अभी, जैसे कि राजा साहब कह रहे थे, तो नून लीग कहाँ खड़ी होगी? क्योंकि इस वक्त पीटीआई, एमक्यूएम और फंक्शनल लीग और जीडी जितने भी ये सियासी जमातें हैं वो इस वक्त तरमीमी बिल के खिलाफ एहतजाज करने जा रही हैं। नून लीग कहाँ खड़ी है सर? देखो, नून लीग एहतजाज नहीं करेगी। अच्छा, पीपल्स पार्टी के खिलाफ नहीं करेगी? पीपल्स पार्टी के खिलाफ क्या, देखो जो पीपल्स पार्टी ने जो उसमें जो है ना तरमीम किया है, वो पश्तो में कहते हैं दा गज़ुदा मैदान। जिस वक्त इलेक्शन होंगे तो उस वक्त वोट जो है ना, वोटर वो जब हम जाएंगे बल्दियाती इलेक्शन में वोट लेके तो इंशाल्लाह हम इसका ये भी अरबा नाकाम करेंगे। अच्छा, जब हमें आवाम इस वक्त सपोर्ट कर रहा है, किस तरह से, जैसे अभी आपने वो जो बजट पेश हो रहा था वो नाकाम करने की बात की, अभी मेरे भाई ने कहा कि मैंने उससे एक सवाल किया कि आप अपना एक रोड का नाम ले लो, उसने बोला मंगो पीर। ठीक है, मैं इसको चैलेंज करता हूं, मंगो पीर में ये प्रोग्राम रखे, आपके चैनल के तवसुत से आप भी वहां पे आ जाओ, दूसरे चैनलों के वहां पे बुलाएंगे, इनकी कारकर्दगी आप भी देखोगे, मंगो पीर के आवाम के तासुरात देखेंगे। के खिलाफ एहतजाज नहीं करना इन्हें। पीपल्स पार्टी, देखो पीपल्स पार्टी को छोड़ दो, पीपल्स पार्टी वो आपका बी टीम है। अच्छा, अगर पीपल्स पार्टी हमारे साथ सही होता था तो आपका हुकूमत कब का चले जाता था, वो कब का चले जाता था। आपको ताकत तो पीपल्स पार्टी ने दिया है, पीडीएम के साथ रहे। पीडीएम, देखो पीडीएम ने नवाज शरीफ का बयानिया, आपके घर के अंदर आपको जो है ना नवाज शरीफ के बयानिया ने शिकस्त दिया। आज जो है ना खैबर पख्तूनख्वा ने आपको बल्दियाती इलेक्शन से जो है ना जेजुआई जीत गया, और यही हाल होएगा पीपल्स पार्टी का इंशाल्लाह। नून लीग कहाँ पर थी? नून लीग जो देखो दो सीटें मिली है, एक सीट मिली हमें तो। अरे यार, अरे छोड़ भाई, नून लीग का जो है ना, नून लीग के साथ मुख्तसरन ये फरमा दे, क्या पीपल्स पार्टी के खिलाफ आपकी क्या हिकमत अमली होगी, खास तौर पर तरमीमी बिल के हवाले से? भाई हमारे साथ आवाम है, अगर इसने टाउन बनाया है हमें कोई इतराज नहीं है। अच्छा, हम अवाम के पास जाएंगे, हम हर जगह से इलेक्शन लड़ेंगे। अगर इसने चीटिंग किया जैसे बल्दिया में इसने किया वो अलग बात है, वहां पे भी हम जीत चुके थे। ये भाई का जमानत भी जब्त कर चुका था डॉक्टर मुफ्ता इस्माइल ने। कादिर मंदोखेल चीटिंग से आया है, पीपल्स पार्टी ने जो है ना वो अलग बात है, लेकिन अवाम ने वोट दिया है मुस्लिम लीग नून को। और आज इसने हमारा प्रोग्राम था, हमारे ग्रीन बस प्रोग्राम जो मियां साहब ने बनाया, उन लोगों ने उनका बेड़ा गर्क कर दिया। आज अवाम उस पर बैठने को लिए तैयार नहीं है सर। बल्दियाती इंतखाबात में भी आपको सीट नहीं मिली सर, सुन तो लें बरोई साहब, अगर बल्दियाती इंतखाबात में भी आपको सीट नहीं मिली तो फिर आप उसको भी कहेंगे वो अलग बात है। वो तो वक्त की बात है। अच्छा, वक्त की बात है, ठीक है जनाब। जनाब आफरीदी साहब की तरफ जाऊंगा। आफरीदी साहब ये फरमाइएगा कि मुख्तसरन बात करेंगे सर, ये फरमा दीजिएगा कि इस वक्त जो सारी सूरत हाल है, इस वक्त पीजीआई की क्या हिकमत अमली होगी पीपल्स पार्टी के खिलाफ सुबह सिंध के हवाले से? अच्छा देखिए, सिंध की जो हालात है ना, आज एक मियां साहब तकरीर भी कर रहे थे और प्रेस कॉन्फ्रेंस किए। सबसे पहले जब हम सिंध में काम करने की बात करते तो पीपल्स पार्टी उस वक्त कहती है 18वीं तरमीम पर आप लगा रहे हैं, आप जुल्म कर रहे हैं सिंध के लोगों के साथ, आजादी हमारी पर डाका डाल रहे हैं। मुझे ये बताया जाए कि 148 है 18वीं तरमीम के अंदर, जिसको उन्होंने हजफ किया है और इख्तियारात को मफलूज कर दिया है। अपनी मर्जी के साथ इन्होंने तमाम इख्तियारात, भंगी तक के इख्तियारात इन्होंने ले लिए। अच्छा, एक बात ये। दूसरी बात ये, उसके बाद जो ये हल्का बंदियां कर रहे हैं जिस तरह से टाउन, ना ये ब्लॉक देख रहे हैं, ना ये सर्कल देख रहे हैं, ये अपनी मर्जी से बनाई जा रहे हैं और अपनी मर्जी के टाउन वगैरह वो बनाकर उस पर इलेक्शन कमीशन ने भी एतराज उठाया है। अच्छा, तीसरी बात ये है, सिंध हुकूमत की कारकर्दगी आज वो खड़े होकर कह रही है जमात इस्लामी और दूसरी पार्टियों के आपकी ये सूरत-ए-हाल है, आपका एक एमपीए और आप एहतजाज करें। मुझे ये बता, सबसे ज्यादा एमपीए कराची से जीते हुए हमारे एमएनए हमें वोट पड़े कराची के अंदर से, तो हमारी कहां पर इन्होंने बात रखी है? ये तो वो हुकूमत है जिन्होंने 30 लाख गंदम के लिए 3 करोड़ के गोदाम
रखे हुए हैं। ये वो हुकूमत है जिन्होंने 25 करोड़ रुपए का तो चारा खर्च कर दिया था। सर बात ये है कि पीटीआई की हिकमत अमली बता दें सर। हुकूमत 22 करोड़ की मच्छरदानियां जो लेकर आई थी। ठीक है सर। वैसे सर मैं एक बात ऐड करता चलूं कि बिलावल साहब ने जो है वो कहा है कि हर सदी में कोई ना कोई बहरान होता है। उन्होंने कहा है कि इस सदी का बहरान इमरान खान साहब है। तो सर क्या आप समझते हैं कि इसके रद्द-ए-अमल के तौर पे कम से कम बल्दियाती बिल के हवाले से या दीगर मामलात के हवाले से तो आपको कुछ ना कुछ एक्शन लेना पड़ेगा या सोचना पड़ेगा? देखिए, बिलावल जरदारी साहब और इनकी पार्टी कराची के अमन तबाह करने वाले ये लोग हैं। उज़ैर बलोच की CID क्यों सामने नहीं लेकर आते? इनकी गुज़श्ता कारकर्दगी, लाखों लोगों को इन्होंने कत्ल करवाया, इन्होंने लोगों से पत्ते मंगवाए। उसके बाद इनकी जो कारकर्दगी है 14 सालों के अंदर 0/0 एक कोई प्लान बताए। 5000 से ज्यादा स्कूल इन्होंने खत्म कर दिए। सर ये तो तनकीद हो गई ना, आप क्या हिकमत अमली करेंगे वो बता दीजिएगा इस बल्दियाती बिल के? आप क्या करेंगे? हम इंशाल्लाह हफ्ते वाले दिन जा रहे हैं, 1 बजे प्रेस क्लब पर एहतजाज करेंगे। तमाम जमातें इनके खिलाफ निकलेंगी और जमात इस्लामी के साथ वो जो लोग बैठे हुए हैं वो कराची के लोग हैं। वो कभी पीपल्स पार्टी के साथ थे, कभी PTI के साथ, कभी नून लीग। वो अपने हक के लिए निकले। उनकी रिस्पेक्ट देखे, जितने भी अवाम है उनको रिस्पेक्ट देनी चाहिए। आज पूरा कराची निकलेगा और इनके खिलाफ निकलेगा। इंशाल्लाह इनसे हम जान छुड़ा कर रहेंगे। चलें राजा साहब की तरफ आता हूँ। राजा साहब ये फरमाएगा कि बल्दियाती बिल तो एक अपनी तरफ हुआ, हल्का बंदियां जिस तरह से हो रही हैं, 27 टाउन जिस तरह से बनाए गए, इस पर जो आपकी जमात है उसका क्या मौक़िफ़ है? देखें जी, इनकी पीपल्स पार्टी की जितने भी स्टेप्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ उनकी अपनी पर्सनल गेन के लिए। ठीक है। मैं तो शॉर्ट टर्म में सिर्फ इतनी बात कहूँगा कि ये सिस्टम राइज करने की कोशिश कर रहे हैं, सिंध को तबाह करने की, पाकिस्तान को तबाह करने की कोशिश कर रहे हैं। हम इनसे आर्टिकल 8 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन टू आर्टिकल 28 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, जिसमें फंडामेंटल राइट्स को ऑफ द सिटीजन गारंटी किया हुआ है, इनसे हम ये हुकूक लोगों के छीनेंगे। ये बात मैं पूरे पाकिस्तान के लोगों की तरफ से पीपल्स पार्टी को कह रहा हूँ, स्पेसिफिकली। जबकि वो कह चुके हैं आपका वजन नहीं है कोई। तो आप कोर्ट में जाओ भाई, आप वकील हो। वजन जो है ना, वजन जो है वजन कोर्ट में गए हुए हैं 7034 CPD पिटीशन लगी हुई है 7034। वो आप पढ़ लें, टीवी पे देखा करें साथ साथ, हमने फाइल की हुई है पिटीशन पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी करती है। और दूसरी बात ये है कि ये चीजें जब आपके ये कोई जंगल का कानून नहीं है कि ये जो अमेंडेड बिल है ये जंगल का कानून इन्होंने बनाया है। यहाँ हम जंगल के कानून नहीं चलने देंगे, ना ही बनने देंगे। और आर्टिकल 8 कहता है कि एनी लॉ इनकंसिस्टेंट विद द फंडामेंटल राइट इज डिक्लेयर्ड एज वॉइड। ठीक है ना। हम तो फोरम पे हमने इसको चैलेंज किया हुआ है, इंशाल्लाह ये क्या रिजल्ट आता है तो पता चल जाएगा। बहुत शुक्रिया राजा राशिद अली एडवोकेट साहब PSP से, अब्दुल नबी बरोही साहब मुस्लिम लीग नून से, जनाब अमजद आफरीदी साहब PTI से, आप तमाम लोगों का बेहद शुक्रिया। जाते जाते पीपल्स पार्टी से इतनी गुजारिश जरूर कि जनाब इन 12 दिनों से जो कि नया साल था, बहुत उम्मीदें वाबस्ता थी। इन 12 रोज़ के दौरान जो है 5 से ज़ायद कत्ल हो चुके हैं सिर्फ और सिर्फ स्ट्रीट क्राइम में। लोग अपनी जानों से, अपने माल से हाथ धो बैठे हैं। खुदारा कुछ ना कुछ अवाम के लिए इतना कर दें कि स्ट्रीट क्राइम पे काबू पाया जा सके। वक़ारुल हसन को प्रोग्राम 2 टॉक से इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।